बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ जो है वो अगले गेयर में लेकर जा रही है इस तहरीक को, और पीछे हटने के बजाय मज़ीद आगे बढ़ रही है और सख्त जो है वो फ़ैसले किए गए हैं। और ये फ़ैसले माइनस अली अमीन गंडापुर समझ लें कि माइनस अली अमीन गंडापुर जो है ये फ़ैसले हैं। और मैंने आपको पिछली वीडियो में अली अमीन गंडापुर साहब का जो किरदार रहा है आज पिछले 4, 5, 6, 8 घंटे में, वो सारा आपको बता चुका हूँ, उसको मैं रिपीट नहीं करूँगा। और इसीलिए अब ये प्लान किया गया है कि जो भी चीज़ आगे कर रही हैं वो फ़िल वक्त जो है वो माइनस अली अमीन गंडापुर हो। दोबारा इतना सिर्फ कहूँगा, बाकी मैं वो सारी तफसीलात जो पिछली वीडियो में दिया नहीं दोहराऊँगा, कि अगर अली अमीन गंडापुर वाकई अगवा हैं तो जैसे ही वो सामने आएंगे तो उनके बयान से अंदाज़ा हो जाएगा कि वो अगर अगवा थे तो वो क्या बयान देते हैं, और अगर वो गिरफ़्तार हैं तो फिर वो कल उनको अदालत पेश किया जाएगा, और अगर वो ख़ुद ही वो हैं तो फिर वो एक ऐसा बयान दे सकते हैं कि मैं तो सोया हुआ था, इस तरह का बयान भी वो दे सकते हैं। खैर, अब तहरीक इंसाफ का नया प्लान जो सामने आया है उसके मुताबिक, तहरीक इंसाफ के नए प्लान के मुताबिक तमाम कबायली मशरान जो हैं और जो जिरगा मेंबरान हैं उनके साथ जो है वो राब्ते करने का फ़ैसला किया गया है। और बल्कि जो जनूबी अज़ला हैं उसकी जो मुख्तलिफ़ जो जिरगा मेंबरान हैं और मिशरान हैं उनके साथ तो राब्ते कर भी लिए गए हैं। और साथ ही PTI ने कहा है कि अगर हमारे सूबे के KPK ने कहा है कि अगर हमारे सूबे के वज़ीर आला को रिहा ना किया गया, क्योंकि अभी ज़ाहिर है एक नैरेटिव PTI का यही है कि उनको अगवा किया गया, हब्से बेजा में रखा गया। हकीकत ये ज़ाहिर है उन्होंने नैरेटिव यही बनाना है, लेकिन मैं बहरहाल पिछली वीडियो में आपको मुकम्मल हकीकत PTI के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से क्या चल रहा है वो सारा बता चुका हूँ। तो अब वो कहते हैं कि अगर सूबे के वज़ीर आला को रिहा ना किया गया और मासूम शहरियों पर जबरबंद ना किया गया तो D चौक पर जारी एहतजाजी मुहिम के साथ एक नई एहतजाजी मुहिम का ऐलान किया जाएगा। यानी ये वाज़ेह है कि D चौक का एहतजाज ख़त्म नहीं किया जा रहा, इस लम्हे तक तो नहीं ख़त्म किया जा रहा, अगले लम्हे का किसी को नहीं पता। अगर इमरान खान साहब के साथ किसी की मुलाकात करवा दी जाती है और इमरान खान कॉल ऑफ कर देते हैं फिर है, अदरवाइज़ ऐसा नहीं होगा। उसके बाद ये कहा गया है कि पिंडी इस्लामाबाद में मुकीम मोहम्मद, बाजोड़, दीर, गिलगित, चित्राल की बड़ी जो कम्यूनिटीज़ हैं उनसे भी राब्ते किए गए हैं, और उनमें से कुछ ने कल D चौक में एहतजाज में शरीक होने का ऐलान कर दिया है। ये दावा है तहरीक इंसाफ के ज़राए का। साथ ही उन्होंने कहा है कि बलूचिस्तान और सिंध के तमाम अज़ला को भी एहतजाजी तहरीक में शामिल करने के लिए राब्ते, बलूचिस्तान और सिंध के हवाले से उनको जो है वो रात 12 बजे हतमी कॉल दी जाएगी, आज दी जाएगी, कल दी जाएगी, देखना है। और ये भी एक प्लान है कि किसी तरह से कराची का महाज जो है वो खोल दिया जाए, क्योंकि 1000 पुलिस वाले सिंध से जो हैं वो यहाँ पर बुलवा लिए गए हैं। तो ये है कि कराची में मतलब एक नया महाज जो है वो कराची का खोल दिया जाए, ताकि एक टफ़ सिचुएशन जो है वो इस निज़ाम के लिए हो जाए। उसके बाद ये बताया गया है कि नॉर्थ पंजाब रीजन ख़ुसूसन रावलपिंडी, मरी, अटक, झेलम, मियांवाली, बक्कर, फैसलाबाद और सरगोदा के कारकुनान को D चौक के कारकुनान की मदद के लिए पहुंचने की कॉल दे दी गई है, और इन एरियाज़ को कहा गया है कि वो फ़ौरन तैयारी करें पहुंचने की। और KPK के हवाले से बताया गया कि सवाबी, नौशहरा, चारसदा, हरीपुर, एबटाबाद से भी ताज़ा दम कारकुनान की टीम्स को D चौक पर जो है वो मुज़ाहिरीन की मदद के लिए और एहतजाज करने के लिए जो है वो कॉल दे दी गई है, उनको बुला लिया गया है। साथ ही KPK के तमाम शहरों के जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको 2 घंटे के अंदर अंदर जो है वो हिकमत अमली बना के और शेयर करने का जो है वो हुक्म दिया गया है, और उनको कहा गया कि 2 घंटे के अंदर अंदर, अगले 2 घंटे में KPK के जो बल्दियाती नुमाइंदे हैं वो अपना जो है वो प्लान बनाएं और पार्टी के साथ शेयर करें, और वो किस तरह से एहतजाज के लिए लोगों को लेकर निकलेंगे। और जिस तरह से मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था वो ज़ाहिर है PTI ऑन रिकॉर्ड नहीं कहेगी, लेकिन मेरे सोर्सेज ये कहते हैं कि जो एंटी अली अमीन गंडापुर ग्रुप है, जिनको अली अमीन गंडापुर साहब ने साइड लाइन कर दिया था KPK में, उनको अब आगे लाया जा रहा है और उनको कहा जा रहा है, उनको टास्क दिया जा रहा है कि आप बंदे लाएं। ज़ाहिर है वो लाएंगे भी सही, रिएक्शन में लाएंगे कि ठीक है अगर अली अमीन गंडापुर नाकाम हो रहा है तो हम अपना दिखाएं कि हम लोग ठीक थे, अली अमीन गंडापुर गलत था। तो ये भी एक प्लान है कि तहरीक इंसाफ के उन रहनुमाओं को जिनको अली अमीन गंडापुर साहब ने साइडलाइन कर दिया था उनको अब जिम्मेदारी दी जाए। और ये एक रियलिटी भी है कि इस मौके पे जो भी कारकुनान को निकालेगा, एक ऐसा टाइम है कि वो पूरे पाकिस्तान में, पूरे इंटरनेशनली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इस वक्त देख रहे हैं उन सब में उसकी ब्रांडिंग हो जाएगी, उसका नाम बन जाएगा कि इस क्रूशल मौके पे कौन है जो बंदे लेके निकला है, और उसका ज़ाहिर है फिर उसका टिकट भी पक्का है, उसकी सियासत भी ज़िंदा रहेगी। इतवार को जो है वो इजलास जो है वो बुला लिया गया है। पहले ये सोमवार को इजलास होना था, अब इतवार को इस इजलास को बुला लिया गया है, और अब इसमें जो है वो सख्त तकरीर की जाएंगी। और एक इसलिए भी ये किया जा रहा है कि तमाम MPs और मिनिस्टर्स वहाँ पर मौजूद हों, अगर वहाँ से निकलना पड़े दोबारा तो वहीं से रवाना हो और आसानी हो सारी चीज़ें। और अब जो भी प्लान बनाया जाएगा, इस वक्त तक जो प्लान है, अली अमीन गंडापुर साहब सामने आ जाते हैं, कोई सख्त बयान दे देते हैं, कोई ऐलान कर देते हैं, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन इस वक्त जो है तहरीक इंसाफ का फैसला ये है कि अब जो भी प्लान बनाया जाएगा वो एंटी अली अमीन गंडापुर प्लान होगा।
کیونکہ بہت سخت اظہار برہمی ہے اس وقت پارٹی کے اندر علی امین گنڈا پور پر کہ انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے پارٹی کے ساتھ اور اس تحریک کے ساتھ. اسی طرح سے عمر ایوب صاحب کا ایک بیان آیا, یہ بیان سنیے, پھر ایک دو چیزیں اور آپ سے شیئر کرتا ہوں. آپ نے خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد کا محاصرہ کیا, گھیرا کیا, اندر گئے, رینجرز گئی, اسلام آباد پولیس گئی, دروازے توڑے, کوئی جواز نہیں تھا. وہ ہمارے ایک چیف منسٹر ہیں, ہمارے اس صوبے کی عزت ہے, ہم لوگ اس کی شدید مذمت کرتے ہیں. پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے صوبائی صدر ہیں علی امین خان. کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. وہ سٹیٹ کا حصہ ہیں. وہ آپ آئین اور قانون کی ذرا آپ کوشش کریں کہ وہ پڑھیں اور اس کو سمجھیں. سٹیٹ کی ڈیفینیشن, ریاست کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ چاہے وہ رینجرز ہو, چاہے وہ پولیس ہو, چاہے وہ مسلح افواج ہو, یہ سارے ادارے جو ہیں یہ سٹیٹ کے یا ریاست کے اوزار ہیں. ریاست ہوتی ہے قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی, مرکزی حکومت, صوبائی حکومت. وہ ایک ایم پی ہیں, ایک چیف منسٹر ہیں, وہ ریاست ہیں. آپ لوگ اوزار ہیں, سٹیٹ نہیں ہے. سٹیٹ علی امین خان ہے, لہذا فی الفور ان کو ریلیز کیا جائے. ملک میں پالیسی کشیدگی ہے, ملک کا آئین آپ نے بکھار کے رکھ دیا ہے. جو تشدد اس فارم 47 کی حکومت نے, شہباز شریف نے اور مریم نواز نے پاکستان تحریک انصاف کے نہتے لوگوں پہ کی ہے, اس کو ہم نے کنڈیم کرتے ہیں. میں یہاں پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے بہادر ورکرز کو, جس طرح آپ پہنچے ہیں ڈی چوک. اللہ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ و مان میں رکھے. آخر میں ایک بار پھر ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ ہمارے چیف منسٹر ہمیں واپس ملنے چاہیے خیر و عافیت سے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. یہ عمر ایوب صاحب کا بیان آیا ہے, تیمور جھگڑا صاحب وغیرہ ان کے بھی بیانات آئے ہیں. اور چیزیں جو ہے نا وہ میں نے جیسا آپ سے کہا ہے کہ جو ہے وہ بہت اس وقت تیزی سے جو ہے وہ بدل رہی ہیں اور ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. لیکن اب جو تحریک انصاف کا ایک نیا پلان سامنے آیا ہے, اس پلان کے مطابق تو یہی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ چیزیں اور زیادہ خراب ہوں گی. یہ کسی صورت یہ بات ہضم نہیں ہوتی کہ عمران خان کی کال, عمران خان کے کہے بغیر کیسے یہ احتجاج کال آف ہو سکتا ہے. جب کل بھی پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی تو اس میں شہباز گل نے یہ دھمکی دی تھی, اور شہباز گل نے کہا تھا کہ اگر پولیٹیکل کمیٹی نے احتجاج کال آف کیا اور اگر کوئی گیا عمران خان کو ملنے اور اس نے عمران خان کو کوئی ایسی پٹیاں پڑھائیں اور بتایا کہ یہ معاملہ ہے وہ معاملہ ہے, تو میں اعلان کروں گا کہ یہ عمران خان سے نہیں ملے. تو پھر آپ کو جب تک آپ جو ہے وہ نہیں کریں گے, عمران خان کا ویڈیو پیغام نہیں لائیں گے تو کوئی نہیں مانے گا. تو بڑا ایک ایگریسو وہ صورتحال تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تک تحریک انصاف میں 98% جو پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں, جو اس وقت کور کمیٹی کا حصہ ہیں یا جو پولیٹیکل کمیٹی کا حصہ ہیں, وہ ان میں سے ایک بھی یعنی جتنے ہیں ان میں سے 98% جو ہے وہ مخالفت کر رہے ہیں احتجاج کال آف کرنے کی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ احتجاج کال آف نہیں کرنا چاہیے, اور اگر ہم کال آف نہیں کریں گے تو یہ کنٹینرز لگا کے رکھیں گے, اسلام آباد کو بند رکھیں گے, شاہراہوں کو بند رکھیں گے. اور اس وقت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ پاکستان کی حکومت کے اوپر دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے, کیونکہ 2 دن ہو گئے ہیں انٹرنیٹ بند ہے, موبائل سروس بند ہے. میری آج کال پہ بات ہو رہی تھی, میری پسندیدہ شخصیات میں سے ایک ہیں پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب. تو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب سے میری بات ہو رہی تھی تو وہ یہی بات کہہ رہے تھے, جو بہاولپور سے ہیں جاوید اقبال صاحب. وہ یہ بتا رہے تھے کہ ان کی اسٹوڈنٹس کے ساتھ بہت انٹریکشن رہتا ہے, اور ان یوتھ کے ساتھ, ان نوجوانوں کے ساتھ جو اس وقت فری لانسنگ کر رہے ہیں, جو آن لائن کام کر رہے ہیں, تو وہ بتا رہے تھے کہ وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہیں, بہت ہی زیادہ پریشان ہیں. اور آئی ٹی کمپنیز بہت زیادہ پریشان ہیں, جو انٹرنیٹ کی صورتحال ہے بہت پریشان ہیں. بائکیا اور اسی طرح سے ان ڈرائیو اور وہ سارے, ان بیچاروں کا کاروبار رک گیا ہے اور بڑی اس وقت صورتحال خراب ہے. جتنی دکانیں مارکیٹیں بند ہیں بلو ایریا کی, ان سب کو مسئلہ ہے. کئی لوگ وہاں پہ جو دیہڑیاں کرتے تھے, آپ نے دیکھا کئی دکانوں کے باہر جو ہے وہ مطلب شیز و ڈالے اور پک اپس اور یہ چیزیں ہوتی ہیں, جو بیچارے روز تازی اپنی روزی کما کے اپنے گھر چلا رہے ہوتے ہیں, اپنے بچوں کو کھانا کھلا رہے ہوتے ہیں, تو سب اذیت میں, تکلیف میں. اور وجہ صرف ایک ہے
یہ حکومت قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینا چاہتی ہے، قاضی فائز عیسیٰ ایکسٹینشن لینا چاہتا ہے، اور اس ایک ایکسٹینشن کے لیے پورے ملک کو اس وقت جو ہے وہ سولی پہ لٹکا کے رکھا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، اللہ تعالیٰ کرم کرے ہمارے ملک پر۔